स्पीकर कश्मीर पे के मसले पे बहस हो रही है और 5 अगस्त के हवाले से यौम इस्तिसाल कश्मीर जो आज से 5 साल कबल जब एक जो प्रोटेक्शन थी कानून और आइन में हिंदुस्तान के उसको विड्रॉ करके तो उसका स्टेटस जो है चेंज किया गया। तो ये सारा ये सेशन जो है स्पेशल जो कल हमारे एक कुलीग की वफ़ात की वजह से पोस्टपोन किया गया और ये बहस सस्पेंड की गई। तो मैं मुख्तसरन बात करूँगा कि मेरे भाई महमूद खान अशरकज़ई साहब ने कश्मीर के मतलब कोई बात की है। मैं उस प्रपोज़ल में तो नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन एक बात कहूँगा कि सारी कौम का पिछले 75 साल से कश्मीर के ऊपर एक मुतफ़िक़ा जो है स्टैंड है और वो स्टैंड हमारा रजिस्टर हुआ है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में। UN सिक्योरिटी काउंसिल ने उसके ऊपर रेजोल्यूशन पास किए हैं जो बाइंडिंग हैं, लेकिन बदकिस्मती है कि ये हिंदुस्तान वाले भी और इजराइल वाले भी दोनों रेजोल्यूशन जो है उसके ऊपर बड़ी ताकतों ने इम्प्लीमेंटेशन नहीं होने दी, जिसकी वजह से आज 40,000 लोग जो है वो शहीद हो चुके हैं पिछले 8-10 महीनों में गज़ा में, और उससे पहले हज़ारों लोग शहीद हुए हैं फ़लस्तीन की जंग आज़ादी में जो सन 1948 नकबा के बाद स्टार्ट हुई और कई जंगें उसमें लड़ी गईं। इसी तरह कश्मीर में भी इस मसले के ऊपर भी जंगें लड़ी गईं। पाकिस्तान ने 1 दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, 3-4 मरतबा इसके ऊपर जंग लड़ी। तो हमारी कमिटमेंट जो है इसके ऊपर वो मेरा ख्याल है खून से लिखी गई हुई है। तो उसका स्टेटस जो है चेंज करना या सजेशन देना, मैं समझता हूँ कि कश्मीर के मसले के लिए भी ज़हर कातिल होगा हमारा जो उस पर मौक़िफ़ है, और साथ एक ऐसी सिचुएशन को ऑल्टर करने की बात होगी जो मैं समझता हूँ एक मुसलमा हकीकत है, और पाकिस्तान ने उसके लिए बहुत कुर्बानियाँ दी हुई हैं। पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा खून की इन्वेस्टमेंट है, शहीदों की इन्वेस्टमेंट है। हमारे जो सरहद के उस पार जो हैं, कंट्रोल लाइन के उस पार जो कश्मीरी रहते हैं मकबूजा कश्मीर में, उन्होंने हज़ारों कुर्बानियाँ जो है जानों की दी हुई हैं। आज भी उनका इस्तेसाल और उन पे जुल्म और जबर जो है वो जारी है मोदी हुकूमत का। तो मैं समझता हूँ कि इस मसले को अगर सपोर्ट नहीं किया जा सकता तो कम से कम जो है उस मसले को उसकी नफ़ी भी ना की जाए, क्योंकि ये एक मुसलमान हकीकत है और एक यूनाइटेड स्टैंड है। ये तो मेरी गुज़ारिशात थी इस हवाले से। दूसरा, मैं जनाब डेप्टी स्पीकर महमूद खान अशरकज़ई मेरे भाई ने एक और रिमार्क दिया इस पार्लियामेंट के मुतल्लिक़। सर, एक तारीख़ अगर आप उठा के देखें तो 40, 50, 55 साल जो है कोई भी यहाँ पे असेंबली जो है वो कानूनी और आइनी तरीके से रुखसत ना हुई। 2002 के बाद, बल्कि 2008 के बाद मैं कहूँगा, जब यहाँ पे इलेक्शन हुए, उसके बाद जितने इलेक्शन हुए मुकर्रर मुद्दत या आइनी तरीके से हुए, उसके ऊपर एतराज़ात जो हैं पार्टी के दोनों साइडों के ऊपर, जो आइल की दोनों साइडों पे पार्टियां बैठती हैं, जो पहले भी बैठती थी, जो आज भी बैठती हैं, उनको एतराज़ात ज़रूर हैं। लेकिन एक रवश जो थी कि असेंबलियों में इंटरवेंशन होती थी और असेंबलियों को पैकअप करके घर भेज दिया जाता था, आइन को एब्रोगेट कर दिया जाता था। ये रवश जो है, ये रवायत जो है, इसका तसलसल तोड़ा गया और आज जो है एतराज़ात आज भी हैं। एतराज़ात आज भी जो है उस साइड के उस साइड पे बैठे हुए पार्टीज़ को हैं, इस साइड के बैठे हुए जो है वो उन एतराज़ात का जवाब देते हैं। 2018 के इलेक्शन पे जो है हम उधर बैठे हुए थे, हमें एतराज़ थे। लेकिन जमहूरियत जैसी भी हो, कमज़ोर हो,
اس کے اوپر اعتراضات بھی ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت جو ہے آمریت سے پھر بھی بہتر ہوتی ہے. اور یہ ہمارے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک لمحہ فکریہ ہے کہ بجائے اس کے کہ کوئی ایسا مسئلہ کھڑا کیا جائے جو پچھلے 15-20 سال سے نہیں ہوا اور اس میں اس ایوان کے متعلق اس قسم کی باتیں کی جائیں جس سے اس ایوان کی جو عزت ہے، جو آبرو ہے، جو قانونی اور آئینی حیثیت ہے، جو ایک کانسٹیٹیوشنل سینکٹیٹی ہے، وہ کمپرومائز ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم اپنے کاز کو، جو میرا خیال ہے سب کا کامن کاز ہونا چاہیے، جمہوریت جو ہے، اس کو نقصان پہنچے گا. اور ہو سکتا ہے ایسا نقصان پہنچے کہ یہ تسلسل جو ہے اس کو زیادہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے بجائے اس کے کہ اس کو کمزور کیا جائے. میں یہ دو مسئلے تھے جن کی میں ہاؤس کی توجہ جو ہے اس طرف کرانا چاہتا تھا کہ اختلافات اپنی جگہ وہ صحیح ہوں غلط ہوں. میرا ایک اپنا موقف ہے. جو اس سائڈ پہ جو محترم ممبرز بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی محمود خان اچکزئی صاحب کا جو موقف ہے، مجھے آج سے نہیں پچھلے 25-30 سال سے 35 سال سے اس کا پتہ ہے. لیکن ایک دوسرے کے موقف کا، سیاسی موقف کا، آئینی اور قانونی موقف کا احترام جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے جو ادارے ہیں ان پہ اٹیک نہیں ہونا چاہیے. وہ ادارہ چاہے یہ اسمبلی، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ ادارہ جو پارلیمنٹ جو ہے یہ سپریم ہے. یہ آئین اور قانون کے مطابق جو ہے اس کی جو اومنی پوٹینس ہے، جو اس کی جو قدر و قیمت جو ہے، جو اس کی قانون جو اور آئین جو اس کو طاقت دیتا ہے، کسی اور ادارے میں نہیں ہے. یہ ادارہ جو ہے وہ آئین لکھتا ہے، آئین بناتا ہے، آئین کا خالق ہے. دوسرے ادارے وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن وہ آئین کی تشریح کرتے ہیں. جو چیز ہم لکھتے پڑھتے ہیں، بناتے ہیں، لیجسلیٹ کرتے ہیں، اس کی وہ تشریح کرتے ہیں. اگر ادارے ایک دوسرے کی ٹرف کو ٹریس پاس کرنا شروع کر دیں گے تو وہ بھی آئین کو کمزور کرے گا اور اداروں کو کمزور کرے گا، اور اس سے جو ہے جمہوریت کمزور ہوگی. جمہوریت کا یہ سفر جاری رہنا چاہیے. اس میں خامیاں یا اس میں جو ہے شارٹ کمنگ ضرور ہوں گی، ہمیشہ رہیں گی. جو ڈیولپڈ ڈیموکریسیز ہیں لائک یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یا برطانیہ جو ہے، وہ بھی آج جو ہے اپنا سٹرگل کر رہے ہیں، وہ بھی سٹرگل کر رہے ہیں. وہاں پہ جو کینڈیڈیٹس جو ہیں یا پریزیڈنٹس جو ہیں ان پہ حملے ہو رہے ہیں. یا یہاں برطانیہ میں اس وقت بھی موومنٹ چل رہی ہے، جو نسل پرستی جو ہے وہاں پہ اس کے خلاف موومنٹس وہاں پہ چل رہی ہیں. تو فلالیس کوئی بھی سسٹم نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے یہاں پہ سسٹم چل رہا ہے. اس کے اوپر اعتراضات ہو سکتے ہیں، ہر بندہ اعتراض کر سکتا ہے، میں بھی کر سکتا ہوں اور لوگ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس سسٹم کے اوپر سوالیہ نشان جو ہے یہ تقدس والی چیزیں ہیں. کشمیر کا مسئلہ بھی تقدس والا ہے، اس پارلیمنٹ کا وجود، اس کا آئینی وجود بھی تقدس والا ہے. ان پہ سوالیہ نشان نہ لگائیں، نہیں تو جو ہے کل آنے والے وقتوں میں یہ اس میں جو نحیف ہو جائے گا. یہ سسٹم جو ہے کمزور ہو جائے گا، لاغر ہو جائے گا. اس جو آج موجود ہے اس کو تقویت دینے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر سوالیہ نشان لگانے کی ضرورت نہیں ہے. بہت بہت شکریہ جناب. شکریہ.